मिलिटेंट वसाइल नहीं है, उनके पास नित नए हथियार नहीं है, उनके पास ऑर्गेनाइज फौज नहीं है, उनके पास ऑर्गेनाइज मिलिटेंट सेटअप नहीं है। जनाबे वाला अप्रैल 2022 से लेके 9 मई 2023 तक इजराइली लॉबी ने और खत्मे नबूवत के मुनकरों की लॉबी ने अगर पाकिस्तान के अंदर इस तहरीक फसाद फिल अर्ज को सपोर्ट किया और इतना सपोर्ट किया कि सलामती कौंसिल के अंदर इजराइल बेसाख्ता खड़ा होकर पाकिस्तान की इस तहरीक फसाद फिल अर्ज की हमायत पे खड़ा हुआ, तो उसकी वजह यह थी कि वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की फौज कमजोर हो, क्योंकि वो पाकिस्तान की भी वही हालत करना चाहते हैं इंडिया के जरिए से कि जो वो गजा के अंदर इजराइल के जरिए से जहां फलस्तीनी मुसलमानों के ऊपर कर रहे हैं। लेकिन उसके रस्ते में हायल पाकिस्तान की ऑर्गेनाइज पाक फौज है, उसके रस्ते में हायल पाकिस्तान का एटम बॉम्ब है, उसके रस्ते में हायल पाकिस्तान का मिसाइल प्रोग्राम है, उसके रस्ते में हायल अभी आज से 1 महीना पहले इंटरनेशनल फौजी मुकाबला हुआ बरतानिया में, जिसमें पूरी दुनिया की मुल्कों की फौजों ने शिरकत की। अल्लाह पाक के फजल करम से नबी पाक के सदके पूरी पाकिस्तानी कौम का सर फख्र से बुलंद किया और सीना चौड़ा किया। पाक फौज दूसरे नंबर पे आई उस मुकाबले में। उसकी वजह यह कि पाकिस्तान की फौज टॉप क्लास की पाकिस्तान दुनिया के फौज में से है। तो जनाब, ये जो 9 मई का वाकया हुआ, ये इतना सिंपल है, इतना सादा है। या तो मैंने आपके सामने एक एनालिसिस रख दिया कि या तो कोई एग्जाम्पल दे कि सिविल अदालती सिस्टम के अंदर दहशतगर्दों को सजाएं हुई हो। मैंने आपके सामने 9/11 से लेके 16 दिसंबर 2014 तक का पूरा एनालिसिस रख दिया। मुझे कोई ये रद्द कर दे कि नहीं जनाब, यहां तो ये होता रहा, पेशावर हाई कोर्ट का एक जज था, उसने एक फैसला दिया कि जितने गिरफ्तार दहशतगर्द हैं उसको जनाब रिहा कर दो। यहां तो ये आलम था। लेकिन मिलिट्री कोर्ट्स बनी थी 2015 में, तो जनाब धड़ाधड़ फिर उन दहशतगर्दों को फांसी के फंदे पे भी चढ़ाया गया और उनको सजाएं मिली और पाकिस्तान के अंदर एक सुकून आया। ऑपरेशन ज़रब अज़्द से लेके ऑपरेशन रद्दुल फसाद और फिर ये मिलिट्री कोर्ट्स। तो मैं गुजारिश करूंगा, ये जो फैसला आया है अभी 5 फाजिल जजेस का, इसका बड़ा बैड इंपैक्ट पाकिस्तान की सिक्योरिटी अदारों के जवानों और अफसरों पे है। कल 2 सूबेदार और सिपाही शहीद, हर रोज एक अफसर या 2 अफसर या 3 अफसर और मुलाजिम जनाब जवान वो हर रोज शहीद हो रहे हैं। कभी बलोचिस्तान के बॉर्डर पे, कभी KPK के बॉर्डर पे, कभी वजीरिस्तान के बॉर्डर पे, कभी सिंध के बॉर्डर पे, कभी कश्मीर के बॉर्डर पे। पाकिस्तान एक दिफाई रियासत है। पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 से लेके आज तक हर तरफ से उसकी सरहद गैर महफूज है। यह ऑन रिकॉर्ड बात है कि कायद-ए-आज़म ने जनाब बलोचिस्तान में फौज कशी के लिए फौज भेजी थी। यह ऑन रिकॉर्ड बात है कि पख्तूनिस्तान का नारा पाकिस्तान बनते साथ लगा था। यह ऑन रिकॉर्ड बात है कि सिंधु देश का नारा पाकिस्तान बनते साथ लगा था। यह ऑन रिकॉर्ड बात है कि पाकिस्तान के अंदर चाहे वो इंडिया का बॉर्डर हो, ईरान का बॉर्डर हो, अफगानिस्तान का बॉर्डर हो, हर तरफ से पाकिस्तान गैर महफूज है और मुल्क दुश्मन ताकतें पाकिस्तान को सफाई हस्ती से मिटाना चाहती हैं। इन हालात के अंदर पाक फौज के जवान और अफसर वो क्या कुर्बानियां देंगे कि जब उनको यह फैसला नजर आएगा कि जनाब सिविलियन के हवाले से तो फैसला आ गया है कि उनके केसेस मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं चल सकते और सिविलियन अदालतें फैसला देने को तैयार नहीं है। उनकी तो हिस्ट्री है कि उन्होंने किसी दहशतगर्द को कभी जनाब कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाया। किस तरीके से वो फिर मुझे बताएं कि इस फैसले के बाद अगर KPK के अंदर TTP के जो सिंपैथाइजर है या उनके जो खैरखा है वो पाक फौज के कैंपों जवानों और अफसरों के ऊपर हमले शुरू कर दें, वो तो करेंगे, उनको हलाशेरी मिलेगी कि पाकिस्तान के अंदर तो भाई एग्जीक्यूशन, पाकिस्तान के अंदर इंटेरोगेशन, पाकिस्तान के अंदर हमारे खिलाफ कार्रवाई, वो तो फौजी अदालतों में हो नहीं सकती और सिविल अदालतों में सा नहीं है, उनमें तो हिम्मत नहीं है, उनकी तो हिस्ट्री है। तो बताएं पाकिस्तान कहां खड़ा होगा। फिर मुझे यह बताया कि इस फैसले के बाद पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस के अंदर, सिक्योरिटी एजेंसीज के अंदर 30% से भी अबव सिविल लोग मुलाजिम हैं।
چاہے وہ پاکستان کی سیکورٹی ایجنسیز ہوں یا پاک فوج کے ادارے ہوں. اب اس فیصلے کے بعد ان پاک فوج کے اور فوج کے اور سیکورٹی ایجنسیز کے وہ ملازمین جو سویلین ہیں، اگر ان کو ملک دشمن عناصر خرید لیتے ہیں یا ان کو استعمال کر لیتے ہیں یا ان کا ضمیر خرید لیتے ہیں، انہیں تو اس چیز کی بڑی یقین دہانی ہوگی کہ بھائی ہمارا تو کیس ملٹری کورٹس میں چل ہی نہیں سکتا کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا ہے. تو جناب یہ وہ فیکٹس اینڈ فگرز ہے جس میں اس وقت پوری پاکستانی قوم یہ چاہتی ہے. یہ کہتے ہیں جی 9 مئی کے واقعات آپ کے سامنے رکھ دوں. کسی شہر کی کوئی آرمی کا پراپرٹی انسٹالیشن نہیں چھوڑی گئی جہاں پر حملہ نہیں ہوا، اور حملہ اتنا پری پلانڈ تھا جس کی ایک ایک ثبوت پاکستانی قوم کو پتہ چل چکی ہے. مراد سعید کا وہ کلپ کیا پوری قوم ہزاروں دفعہ نہیں سن چکی پچھلے 5 مہینوں میں، کہ جس میں اس نے کہا 9 مئی کو کہ آپ سب کو جگہ بتا دی گئی ہے، سارے وہاں پہ آ کے پہنچے اور وہاں پہ حملہ آور ہو. میں جھوٹ بول رہا ہوں یا یہ میں نے اپنی طرف سے بات گھڑی ہے؟ ایک پری پلانڈ پاکستان میں جی ایچ کیو کے اوپر، جناح ہاؤس کے اوپر، حمزہ کیمپ کے اوپر، آئی ایس آئی کے دفاتر کے اوپر، پی ایم اے کے جناب سیٹ اپ کے اوپر، ہر جگہ پہ یہ جو حملے ہوئے. اور پھر سب سے ایک امپورٹنٹ چیز، میں چیف جسٹس صاحب سے گزارش کروں گا بڑی عزت اور احترام کے ساتھ، جناب والا میاں والی ایئر بیس کے اوپر 4 ارب روپے کا ایک جنگی طیارہ کھڑا تھا. وہاں پر طیاروں کو آگ لگانے کے لیے پہلی دیوار توڑی گئی 9 مئی کو، اس کے بعد دوسری دیوار جو حفاظتی دیوار تھی اور حصار تھا اس کو توڑا گیا اور طیاروں کے قریب پہنچ کے اس کو آگ لگانے کی کوشش کی گئی. وہ الگ بات ہے کہ پھر اس وقت ڈائریکٹ سیکورٹی اداروں نے جو حق بنتا تھا ان کو پھر جس طرح ٹریٹ کیا پھر وہ بھاگے. مجھے یہ بتائیں کہ وہ پاکستان کے جنگی طیارے جنہوں نے انڈیا کی بدماشی اور انڈیا کی مہک نکال کے رکھ دی تھی 27 فروری 2019 کو، اور وہ ابھی نندن جو مجھے اس طرح لے کے آیا تھا تو مجھے اس طرح کر کے واپس گیا تھا، وہ پاکستان کی جرأت مند فضائیہ، وہ پاکستان کے جرأت مند اسکواڈرن لیڈر فلائٹ لیفٹیننٹ، وہ پاک افواج کے وہ اکوپمنٹ اور وہ طیارے جن کو انڈین فضائیہ اور اسرائیل کی فضائیہ چھونے کا اور دیکھنے کا نہیں سوچ سکتی، اس کو یار یہ جلانے کے لیے پہنچ گئے. آپ کہتے ہیں جناب ملٹری کورٹس میں آپ ان کا ٹرائل نہ کریں. تو جناب والا اس فیصلے کے بڑے بیڈ امپیکٹ پاکستان کی سوورینٹی کے اوپر پڑے ہیں. اب مجھے امید ہے کہ وفاقی حکومت نے جو اپیل کی ہے، اب چیف جسٹس صاحب محترم قاضی فائز عیسیٰ صاحب 8, 7 یا 9 یا 10 ممبران کے اوپر ایک لارجر بینچ بنائیں گے. مجھے امید ہے کہ میں نے جتنی گزارشات آپ کے سامنے رکھی ہیں ان گزارشات کی روشنی میں 9 مئی کے واقعات میں جو لوگ پراپر گلٹی تھے اور جنہوں نے پاکستان کے کیپٹن کرنل شیر خان کے مجسمے کو توڑا، جس نے ایم عالم کا وہ طیارہ جس نے 9 سیکنڈ کے اندر 7 یا 8 یا 10 طیارے انڈیا کے جہنم برد کیے تھے، اس کے طیارے کو جناب بلے سے توڑا، جنہوں نے پاکستان کے شہداء کا مذاق اڑایا، شہداء کے مجسموں کا مذاق اڑایا، شہداء کی تصویروں کا مذاق اڑایا، ان کی عزت اور وقار کی دھجیاں بلے کے ذریعے سے اڑائی، جنہوں نے بلہ اٹھا کے پاک فوج کے جوان اور افسر جو ریگولر ڈیلی شہادت سے ہمکنار ہوتے ہیں ان کی وردی کو حسان نیازی جیسا ایب نارمل شخص اس نے جناب بلے پہ لٹکا کے جو حرکتیں کی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ان لوگوں کو پاکستان کے سول عدالتی سسٹم کے جو کمزور ترین جو آج یہ آپ کا انتظار تھا، دیر لگی آنے میں تم کو شکر ہے پھر بھی آئے تو کہ گانے چیف جسٹس بندیال صاحب چیئرمین تحریک انصاف کو دیکھ کے گنگنائے، گڈ ٹو سی یو کی جناب باتیں کریں، اپنی ساس کی انسٹرکشن کے اوپر ان کو فیسیلیٹیٹ کریں، ایک ایک دن میں 15 20 کیسز میں ضمانتیں دیں. اگر تو ان سول عدالتی سسٹم کے اس طریقہ کار کے ساتھ یہ ڈیل کریں گے تو کل بھائی جان پاکستان کے اندر نعوذ باللہ معاذ اللہ بیرونی طاقتوں کی شے پہ
मुल्क दुश्मन ताकतों की शह पे हर किस्म की दहशत गर्दी पाकिस्तान के शहरियों के साथ, पाकिस्तान के अदारों के साथ, पाकिस्तान की अदालतों के साथ, पाकिस्तान के हर मजहबी और आपके हर फिरके के साथ होंगी, जिसका खमियाजा हम सारे भुगतेंगे और फिर जिम्मेदारी जो है वो फिर जिसके सर होगी वो फैसला पाकिस्तान की आवाम करेगी। एक तो ये बता दें, आप मिनिस्टर रहे इंकलाब में, फिर तहरीक इंसाफ के सारी मालूमात आपके पास थी, क्यों ना आपके खिलाफ कार्रवाई की जाए कि इंफॉर्मेशन आपके पास थी, आपने बताया नहीं उतरता अदारों को फौजी कार्रवाई। बिल्कुल जनाब, आपने अच्छा सवाल किया। आप मेरा ख्याल पहली दफ़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए हैं, मेरी पिछली 6, उसमें ये सारी बातें आपको बताई जा चुकी हैं और मैं वाहिद बंदा हूं कि जो सबसे पहले फ्रंट फुट पे आके ये जितनी चीज़ें थीं, जितनी 2 नंबरियां थीं, इनको मैं हाईलाइट भी कर रहा हूं और उसकी बज़ाहिरन जनाब पब्लिक के अंदर जो पीटीआई के वो दज्जाली कुत्ते हैं कि जो सारा दिन भौंकते रहते हैं, सारा दिन माँ बहन बेटी की इज्जत को भी जो है वो तार तार कर देते हैं और उनके अपने सगे माँ बाप भी और बहन भाई भी अगर उनसे कोई डिफर करें तो उनकी इज्जत को भी उछालने के वो दरपे हो जाते हैं। उनकी जितनी हम बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन मुल्क और कौम के लिए और रियासत के लिए। ये मिलिट्री कोड के हवाले से आज आपका सेक्रेटरी को आपने, तो ये बताइए कि इसमें बाकायदा तौर पर आईबीपी जो है क्या अपने तरफ से भी कुछ इसमें पार्टी बन रही है सुप्रीम कोर्ट में जो हुकूमत की तरफ से? ये पार्टी की लीडरशिप के साथ जनाब मशवरा करके तो इसके ऊपर भी जो है वो इंशाल्लाह देखें। अच्छा जवान साहब, ये बताएं कि शेख रशीद साहब वापस आ गया मंत्री आम पर, उन्होंने बताया कि वो चिल्ले पर गए हुए थे और बगैर बताए चिल्ले पर गए थे। उन्होंने आकर ये बयान दिया है कि 9 मई के वाक़यात में मुलविस जो लोग हैं उनको बचाने के लिए वो अपना किरदार अदा करेंगे। और इससे पहले भी आपसे पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये सवाल किया था कि बेगुनाह जो लोग हैं 9 मई के वाक़यात में जो मुलविस हैं, उसके हवाले से तरीके इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है ये क्या किरदार अदा करेगी? क्या अगर शेख रशीद आपसे रब्ता करते हैं लोगों को बचाने के लिए, जो बेगुनाह लोग हैं, उस हवाले से आप किरदार अदा करेंगे? यार, एक होता है पानी से पकोड़े तलना, एक होता है थूक से पकोड़े तलना। शेख साहब पानी और थूक से पकोड़े तल रहे हैं और मैं अमली काम कर रहा हूँ। ये 15-20 बंदे और इसके अलावा कम से कम कोई 150-200 बंदा है जिनको मैं बचा चुका हूँ, जिनको मैं बचा चुका हूँ। इनमें नॉमिनेटेड भी हैं, इनमें वगैरह वगैरह और नामालूम के अंदर भी हैं। मैंने थूक से पकोड़े नहीं तले, मैंने फवाद चौधरी की तरह की 2 नंबरियां नहीं की कि जनाब सिंपैथीज लेने के लिए डबल गेम करूं। और शेख साहब मेरे काबिल एहतराम है, मैंने उनको अपना बड़ा भाई कहा था, आज भी मैं उस दावे पे कायम हूं। लेकिन उन्होंने जो पहला इंटरव्यू दिया था उसमें भी उन्होंने जनाब चतर चलाकी करने की कोशिश की थी, सारे पासे पूरे रखड़ दी। लेकिन कल जनाब वो कुछ थोड़ा सा खुल के आ गए हैं, वो चेयरमैन तहरीक इंसाफ को और उनकी तहरीक को लानती किरदार उन्होंने करार दिया है। और लेकिन हकीकत यह है कि उस पूरी लानती तहरीक के अंदर डीजे का किरदार जो है वो शेख रशीद साहब का था, ठीक है ना। तो बहरहाल शेख रशीद साहब देर आए दुरुस्त आए, मेरे लिए काबिल एहतराम है और इंशाल्लाह पिंडी की सियासत के अंदर मैं और वो पॉसिबिलिटी है कि हम इंशाल्लाह अच्छे तरीके से कुछ चीज़ों को लेके चलेंगे पीडीएम के खिलाफ और इस नून लीग के खिलाफ। लेकिन शेख रशीद साहब को एक तो उन्होंने माफ़ी मांगी, इनको खुल खुला के माफ़ी मांगनी चाहिए कि ये जो 1.5 साल की तहरीक फसाद फिल अर्ज थी उसके अंदर चेयरमैन तहरीक इंसाफ का जो दिमाग था उसका किरदार भी आपका था और उसके जो डीजे का किरदार था वो भी आपका था। जी साहब, चिल्ले से ज्यादा शहद होने के असरात ज्यादा ठीक होगा। सर, आपने ये वाली तौर पर एक दफा दोहराइएगा, आपका असल मुतालबा क्या है? असल मुतालबा ये है कि 9 मई के जो लोग प्रैक्टिकली बेगुनाह लोगों को, मेरी भी आपसे गुजारिश है कि मैं एमी वोट बैंक हासिल करने के लिए और सिंपैथीज हासिल करने के लिए बातें करूं। मैं प्रैक्टिकल काम कर रहा हूं। 5 महीने से मैंने पीसीओ लोगों को जो नॉमिनेटेड है, जो गैर नॉमिनेटेड है, मैं उनको बचा रहा हूं। जो बेगुनाह है या जो तौबा ताइब हो रहे हैं इस पूरे प्रोसेस से, जिनको समझ आ रही है कि हमें इस्तेमाल किया गया रियासत के खिलाफ, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी के खिलाफ, और उन लोगों को मैं बचा के बड़ी स्मूथली जनाब उनको एक साइड पे कर रहा हूं। तो एक तो बेगुनाह लोगों को इंशाल्लाह जो छुड़ाने की तहरीक है वो अगली, अब हर हफ्ते एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंशाल्लाह आप देखेंगे 5, 10, 15 अहम पॉलिटिकल फिगर्स मेरे साथ बैठ के जनाब आईपीपी में शमूलियत इख्तियार करेंगे। मेरा मुतालबा एक पाकिस्तानी शहरी की हैसियत से ये है
کہ جو کلپریٹ تھے, جو لیڈر تھے, اور وہ لیڈر سب کو پتا ہے, اور پاکستان کی سیکورٹی ایجنسیز کے پاس ایک ایک رپورٹ ہے, ماسٹر مائنڈ کون تھا, کس نے پورا پلان بنایا, چاہے وہ ادارے کے اندر ہے, ادارے سے باہر ہے, یا تحریک انصاف میں ہے, ان کا کیس ملٹری کورٹس کے اندر چلنا چاہیے. اور پھر ایک چیز اور, آپ کے سوال ٹکا ثانی صاحب نے بڑا امپورٹنٹ پوچھا, اس کا جواب پوری پاکستانی قوم کے لیے. ایک حوالہ یہ پیش کیا جا رہا ہے پٹیشنرز کی طرف سے, اور جو باہر کی خفیہ ایجنسیز کے ڈالرز پہ پلنے والی این جی اوز ہیں, حقوق انسانی کی تنظیمیں ہیں, وہ ڈرامہ یہ کر رہی ہیں کہ جناب یہ جو ملٹری کورٹ کا فیصلہ ہوگا, یہ جیسے ہی جج نے فیصلہ کرنا ہے ویسے ہی سیدھی گولی مار دینی ہے, اسی وقت پھانسی کے پھندے پہ چڑھا دینا ہے. نہیں جناب, آئین اور قانون کے مطابق ملٹری کورٹ کے فیصلے کو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے اندر چیلنج کیا جائے گا, چیلنج کیا جا سکتا ہے, اور پوری پروویژن اور پورا طریقہ کار موجود ہے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے اندر اس کے خلاف جانے کا. جی جناب. چوہان صاحب یہ بتائیے گا کہ کچھ ٹائم پہلے 2-3 دن پہلے غالباً ایک پوسٹز آتی ہیں اور سوشل میڈیا پہ بویلا مچایا گیا ہے کہ جو پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیمز ہیں, جو سوشل میڈیا یوز کرنے والے صارفین ہیں, ان کو خان صاحب کی طرف سے جو پیڈ ہوتے ہیں مطلب ان کو پیمنٹ کی جاتی ہے. کیا اس بات میں کچھ صداقت ہے؟ آپ میں نے 22 مئی کے بعد آئی تھنک سو کہ 29 یا 30 مئی کو میں نے پریس کانفرنس کی تھی دوسری یہیں پہ. میں نے کہا تھا کہ تقریباً 30,000 کے قریب سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں جو پی ٹی آئی کے پیڈ ہیں, اس میں سرکاری پیسوں سے بھی ہیں اور پی ٹی آئی کے فنڈ سے بھی ہیں. اس وقت بڑا مذاق اڑایا گیا, اس وقت بڑا غم اور غصے کا اظہار کیا گیا. اس وقت جناب ایک میمز بنا کے پوری سوشل میڈیا پہ کہ میرے پیسے کدھر ہیں, میرا فنڈ کدھر ہے, میری تنخواہ کدھر ہے. وہ اللہ پاک کا کرم ہے, جو باتیں میں مسلسل کر رہا ہوں 5 مہینے سے, کبھی صداقت عباسی, کبھی عثمان ڈار, کبھی شیخ رشید, کبھی فاروق حبیب, یہ سارے لوگ آ رہے ہیں, وہ میری ان ساری باتوں کو انڈوس کر رہے ہیں. اب یہ والی بات جو میں نے کہی تھی آج سے 4 دن پہلے پاکستان کے میڈیا نے, میں نے نہیں بریک کی, آپ لوگوں نے بریک کی, کہ وہ 1140 کے پی کے ان کا نام, ان کا پتہ, ان کا ایڈریس, ان کا موبائل نمبر, ان کا انسٹا کا ہے جناب ایڈریس, ان کا یوٹیوب کا ایڈریس, ان کا ٹک ٹاک کا ایڈریس, ان کا فیس بک کا ایڈریس, ان کا ہر چیز کا ایڈریس, اور ان کی پے, اور پھر ان کا نوٹیفکیشن انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کے پی کے 87 کروڑ روپے صرف 2 سال کے لیے 2021-22 اور 22-23, اور وہ بنیادی طور پہ 87 کروڑ پاک فوج کے خلاف, آئی ایس آئی کے خلاف, عدالتی اداروں کے خلاف, اور جس طرح ججز کی ٹرولنگ ہوتی تھی جسٹس عامر کے خلاف جو لاہور ہائی کورٹ کے ہمارے فاضل چیف جسٹس ہیں, جس انداز سے گندی کمپین آرمی کے جنرلوں کے خلاف, افسران کے خلاف اور آرمی کی شہادتوں کے خلاف